बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, 26 अप्रैल है और आज मंगल का दिन है। आज हम पाकिस्तान की कुछ ताज़ा तरीन ख़बरों के ऊपर और इस्लामाबाद से कुछ लेटेस्ट अपडेट्स आ रही हैं वो भी आपको बताएंगे। और टेम्परेचर जो है वो डेली की बुनियादों के ऊपर बढ़ता जा रहा है। आज इलेक्शन कमीशन के जितने भी पाकिस्तान में दफातर हैं उनके खिलाफ भरपूर एहतजाज किया गया। और इस्लामाबाद की रेड जोन को तो हुकूमत की तरफ से खैर वज़ीर दाखिला की तरफ से और हुकूमत की तरफ से बिल्कुल बंकर्स लगा के और बड़े-बड़े कंटेनर्स लगा के बंद कर दिया। तो हुकूमत की बौखलाहट जो है वो बिल्कुल साफ ज़ाहिर है कि कंटेनर्स लगाने की तो बात ही नहीं थी, जितना क्राउड बहुत ज़्यादा था, लेकिन ऐसा भी नहीं था कि पूरा रेड ज़ोन को कंटेनर्स लगा के बंद कर दिया गया। तो हुकूमत की बौखलाहट जो है वो बिल्कुल वाज़ेह है। लेकिन इसके साथ-साथ हम आज बात करेंगे जनरल हमीद गुल साहब के कुछ पुराने बयानात। अल्लाह उनको गरीक़ रहमत करे, उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता करे। पाकिस्तान के बड़े मायनाज़ और जनरल जिनकी कुर्बानियाँ लाज़वाल हैं पाकिस्तान के लिए, आईएसआई के सरबराह थे। उनकी आज एक वीडियो क्लिप है जो आपके सामने रखेंगे। और पाकिस्तान में ये जो पिछले 1 डेढ़ 2 माह से न्यूट्रल कि कौन न्यूट्रल है और कौन न्यूट्रल नहीं है, और एक जो न्यूट्रल की बहस चल रही है, और उसके बाद ये जो सब कुछ हुआ, इसी से रिलेटेड उन्होंने एक बड़ी वाज़िया तस्वीर कशी की हुई है कि न्यूट्रल क्या होता है और हमारे जो इस्लाम है, हमारे इस्लाम में और हमारे कुरान मजीद में क्या है, इसकी तारीफ़ क्या है और न्यूट्रल की क्या एक उसको लेकर जो है बातें कही गई हैं। तो वह सारी बातें रखेंगे। इसके साथ-साथ समी इब्राहिम साहब जो कि पाकिस्तान के एक बड़े मायनाज़ एंकर हैं, उन्होंने भी जनरल बाजवा के हवाले से और एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कुछ लेटेस्ट खबरें जो हैं ब्रेक की हैं, उनके बारे में बात करेंगे। क्या-क्या उनकी खबरें ठीक हैं और क्या होने जा रहा है आने वाले दिनों में। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक़ है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले मैं एक इल्लामा इकबाल का एक कॉल है उसके ऊपर उससे बात स्टार्ट करेंगे। उन्होंने कहा कि यूरोप की ग़ुलामी पे रज़ामंद हुआ तू, यूरोप की ग़ुलामी पे रज़ामंद हुआ तू, मुझको तो गिला तुझसे है यूरोप से नहीं है। अब इसका साफ-साफ मतलब ये है कि जी यूरोप की ग़ुलामी में तो हमारे मुल्क वाले जो हम लोग हैं, पाकिस्तानी हैं, वो खुद रज़ामंद हैं। हमारा ये जितना लिबरल तबका है, हमारे मुफ्ती इस्माइल साहब जो कि मशीर ख़ज़ाना है, वो जाके अमरीकी वहाँ सबको सामने बैठ के कह रहे थे कि जी इमरान खान जो है वो तालिबानों वाला और कुरान को जो है और इस्लाम को एक बड़ा सख्त रवैये वाला जो इस्लाम है उसको फॉलो कर रहा है। तो हम लिबरल हैं, हमें वो यूँ बुराई कहता है और इस तरह कहता है। तो एक दरख्वास्त जैसे रखी गई वो आप सब लोगों के सामने है। तो ये जो सारा लिबरल तबका है ना, इन्हीं से मुखातिब होके कि इकबाल ने कहा था कि यूरोप की ग़ुलामी पर रज़ामंद तो हम लोग खुद हुए हैं और फिर यूरोप से किस चीज़ का शिकवा है जब हम लोग खुद ग़ुलामी पे उनकी पे मजबूर हैं, उनकी ग़ुलामी करना चाहते हैं। अब हम आपको जनरल हमीद गुल साहब का बताएंगे कि उनका ये जो क्लिप है, अब इसकी डेट वेट तो नहीं है, बहरहाल ये काफ़ी पुराना क्लिप है और एक ऐसी तकरीब में उन्होंने ख़िताब करते हुए न्यूट्रल को किस तरह उन्होंने बताया कि न्यूट्रल का असल मायने क्या है और न्यूट्रल कौन से लोग होते हैं और क्या न्यूट्रल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। ये पीछे एक क्लिप है, ये चल रहा है। आप इसके 2-3 वर्ड्स हैं, ये मैं सुनवाऊंगा आपको, उसके बाद फिर पूरा क्लिप तो नहीं खैर चलवा सकते, वीडियो फिर बहुत लंबी हो जाएगी। ये आप क्लिप का एक शॉर्ट सा क्लिप है, ये सुन लें, फिर इसके बाद में आपको बताते हैं कि न्यूट्रलिटी इज इक्वल टू रास्कैलिटी। मुशाहिद साहब नोट कीजिए प्लीज। न्यूट्रलिटी इज रास्कैलिटी। जनरल हमीद गुल साहब ने कहा कि न्यूट्रल इज इक्वल टू रास्कैलिटी। न्यूट्रलिटी इज इक्वल टू रास्कैलिटी की जो न्यूट्रलिटी होती है ना, वो रास्कल, यानी कि अब रास्कल को मैं अगर इसकी वो करूँगा तो ये एक बड़ा भयानक सा वर्ड है जो उन्होंने सीधे लफ्ज़ों में कहा कि न्यूट्रल जो होता है ना वो एक जानवर से भी बदतर लफ्ज़ है जो उन्होंने यूज़ किया है। फिर उन्होंने कहा कि कुरान में क्या इजाज़त है अब हम मुसलमानों के लिए और हमारे इस्लाम में, और उन्होंने फिर कहा कि आप हक़ और बातिल के दरमियान न्यूट्रल नहीं हो सकते। आपको या तो आप हक़ के साथ खड़े होंगे या आप बातिल के साथ खड़े होंगे। आप फ़ैसला करें कि आपने यहूदियों के साथ खड़े होना है या आपने मुसलमानों के साथ खड़े होना है। फिर उन्होंने बात करते हुए इस वीडियो में आगे उन्होंने कहा कि जब मुल्ला उमर के पास अमेरिकन्स गए तो उन्होंने कहा कि जी हम आपको बर्बाद कर देंगे, आपको पता नहीं है कि आपके साथ क्या होने वाला है, आप उसामा बिन लादेन को हमारे हवाले कर दें और ये और वो अलकायदा को ख़त्म करने में हमारी मदद करें। तो मुल्ला उमर ने साफ-साफ इनकार किया और उमर ने कहा कि जिस चीज़ से तुम मुझे डरा रहे हो और तुम कह रहे हो कि हम आपको बर्बाद कर देंगे, मुझे पता है कि मेरा मुल्क तबाह हो जाएगा, मेरे बच्चे, मेरी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी, लेकिन ये जो बदमाशी तुम लोग कर रहे
رہے ہو, بغیر کسی ثبوت کے تم نے افغانستان کے اوپر چڑھائی کر دی ہے اور تمہارا مقصد کچھ اور ہے اور بہانہ تم نے افغانستان کو بنایا, تو اس کے لیے کسی نے تو آخر کھڑا ہونا ہے نا اس بدماشی کے لیے. تو میں پھر اپنے اللہ کا حکم مانتا ہوں, تو میں ہی اس بدماشی کے خلاف کھڑا ہوں گا اور پھر دیکھا جائے گا جو بھی ہوگا. اور پھر پوری دنیا کی عالمی طاقتوں نے دیکھا. اب تو انٹرنیشنل میڈیا کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ افغانستان عالمی طاقتوں کے جو ہے قبرستان ہے, یہ امریکنز کہتے ہیں. تو پھر جس طرح امریکہ اور یہ جو نیٹو پاوریں ہیں, پوری دنیا کی طاقت یہاں سے ذلیل و رسوا ہو کر نکلی, تو کیا وہ صرف طالبان ہی تھے یا وہ صرف ان کا ایمان کی طاقت تھی اور اللہ کی مدد ان کے شامل حال تھی؟ تو اس وجہ سے یہ سب کچھ جو بڑی بڑی دنیا کی بڑی طاقتیں جو ہیں وہاں سے ذلیل و رسوا ہو کے نکلی, تو یہ میرے اللہ کا کرم تھا. تو انہوں نے اس بات کو کوٹ کرتے ہوئے کہا کہ تم حق اور باطل میں فرق کرو اور حق کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ, پھر تمہیں اللہ کی مدد ملے گی اور یہ دنیا کی جتنی بھی بڑی طاقتیں تمہارے سامنے کچھ نہیں کر پائیں گی. تو یہ ان کا بہت پرانا کلپ ہے ایک, جو میں نے آج آپ کے سامنے چلایا, جس میں وہ نیوٹرل کو بتا رہے ہیں کہ نیوٹرل کون ہوتا ہے, اور انہوں نے جانور سے بھی بدتر لفظ جو ہے اس کو یہ کہا ہے. اب میں اس کا راسکل کا مطلب گالی ہوتا ہے, تو یہ انہوں نے کہا ہے. اب یہ اتنا پرانا ایک کلپ ہے اور تب سے جنرل حمید گل صاحب کے آپ جتنے بھی کلپ اٹھا کے دیکھ لیں اور ان کی جتنی بھی تقاریب ہوئی ہیں اور جن تقاریب سے انہوں نے خطاب کیا ہے, بہت اچھی تھیں اور بہت ایک نئی آنے والی جو ہماری نسل ہے اور جو ہماری اب نسل چل رہی ہے, یہ ان سب لوگوں کے لیے ایک بہت واضح اور پیغام تھا. اور وہ پیغام یہی تھا کہ غلامی کے زنجیریں آفٹر آل ہمیں توڑنی پڑیں گی. ہمیں یہ امریکہ اور یہ عالمی طاقتوں کی غلامی قبول نہیں کرنی, اور جب تک ہم اس غلامی کی زنجیریں نہیں توڑیں گے تب ہم ایک آزاد ملک اور ایک آزاد قوم اور ترقی نہیں کر سکتے. اور اسلام کو اس پوری دنیا میں نافذ, اور خاص طور پہ پاکستان میں ہم اپنے اسلامی قوانین کو جو ہے مکمل طور پر نافذ نہیں کر سکتے جب تک ہم یہ غلامی کی زنجیریں نہیں توڑیں گے. تو یہ ایک کلپ تھا جو آپ لوگوں کو دکھانا ضروری تھا, جو اس ٹائم پاکستان میں سچویشن چل رہی ہے اور یہ جو غلامی کے زنجیریں ہمیں دوبارہ جکڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور مزید زور لگا کے جکڑا جا رہا ہے کہ نہیں, یہ زنجیریں تم لوگ نہیں توڑ سکتے اور یہ تمہارے پاؤں کے ساتھ ایسے ہی بندھی رہیں گی اور تم لوگ ایسے ہی غلام رہو گے, ہم لوگ صرف آزاد رہیں گے. یہ جو کچھ گنے چنے 10,000 لوگ ہیں, 2 4 5 10 15 20 خاندان ہیں, صرف ہمارے بچے جو ہیں وہ اربوں روپے میں کھیلیں گے, اربوں روپے کے کاروبار کریں گے اور بڑے بڑے جزیرے جو ہیں ان کے اوپر عیاشیاں کریں گے. یہ کچھ لوگ ہیں جو پاکستان کے لیڈ وہ کرے گی, باقی پورا پاکستان جو ہے 22 کروڑ عوام, ان کی زنجیریں جو ہیں وہ اور مضبوطی سے جکڑیں گے ہم, اور وہ غلام رہیں گی تاکہ ہمارے جو بچے ہیں وہ عیاشی کر سکیں. اب سمیع ابراہیم صاحب نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے رابطہ کر لیا عمران خان صاحب کے ساتھ, جلد الیکشن کروانے کے اوپر بات چیت شروع ہو گئی ہے, اسٹیبلشمنٹ کی ہوا جو ہے وہ نکل چکی ہے. اور میں نے آپ کو جیسے پہلے بھی بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کے لانگ مارچ سے پہلے فیصلے ہو جائیں گے اور لانگ مارچ کو نکلنے کی تک کا جو ہے موقع نہیں دیا جائے گا, کیونکہ پاکستان کے جتنے اعلیٰ آفیشلز ہیں, ادارے ہیں, اسٹیبلشمنٹ ہے, میڈیا, ان سب کو پتہ چل چکا ہے کہ عمران خان کے پیچھے عوام کھڑی ہے اور عوام نکلے گی. اور جس دن لانگ مارچ ہوگا پھر وہ جو سب کچھ ہوگا پھر وہ سنبھالا نہیں جائے گا, تو اس سے پہلے یہ سب کچھ معاملات جتنے بھی ہیں سالو ہو جائیں گے. اس کے ساتھ پھر انہوں نے سمیع ابراہیم صاحب نے اور بھی کہا, انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ نے امریکہ کی ایما پر عمران خان کو فارغ کر دیا. اب اگر باجوہ صاحب اپنی عزت بحال کرنا چاہتے ہیں اور فوج کی ساخت کو مزید متاثر ہونے سے بچانا چاہتے ہیں تو اپنی طاقت کا مظاہرہ پیش کر کے جلد از جلد الیکشن کروائیں. یہی اسی سے ملتا جلتا کالم جو ہے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, شاہین صباحی صاحب جو کہ ایک بڑے مایہ ناز صحافی ہیں اور ان کے لفظ جو ہیں کبھی بھی نہیں بکے اور نہ ہی وہ بکیں گے, تو ان کے بھی جو انہوں نے کالم لکھا تھا وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ تھا. انہوں نے سیدھا سیدھا جنرل باجوہ کو کہا تھا کہ آپ نے بہت کام خراب کر دیا, وہ آپ کو یہ صحیح کرنا پڑے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ ادارے کی عزت جو ہے وہ بحال ہو اور یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے یہ یہیں تھم جائے. اب لاسٹ میں ہم آپ کو بات کر لیتے ہیں کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور کا جو ٹویٹ ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈ چل رہا ہے, اس پہ اب تک تقریباً پچھلے 4 سے 5 دن میں دوبارہ 10,64,33,419 ٹویٹ ہو چکے ہیں اور 1 بلین کے قریب جو ہیں, 1 ارب کے قریب اس ٹرینڈ کے وہ ہیں ویوز ہیں, اور یہ اس ٹائم دنیا کا ٹاپ ٹرینڈ بن چکا ہے. یہ جو امپورٹنٹ حکومت نامنظور کا ٹرینڈ ہے, سوشل میڈیا کی تاریخ میں کوئی بھی ٹرینڈ جو ہے اتنا دیر پا نہیں چلا اور نہ ہی کوئی ٹرینڈ اتنا بڑا ویوز اور اتنے بڑے لائکس اور اتنے بڑے ٹویٹس میں گیا ہے جتنا یہ والا ٹرینڈ گیا ہے. تو یہ اس سے ہمارا اگر پھر بھی اگر ہم نہ سمجھیں کوئی تو پھر اللہ کی مرضی ہے. تو یہ ابھی تک کی کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں, انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ سے دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.